बड़े खुश नसीब हम और आप हैं, आका की महफिल सजा कर बैठे हैं। 2-3 शेर समाअत फरमा लें, उसके बाद कुछ देर बयान होगा, फिर हजरत का बयान होगा। कुरान और हदीस की रोशनी में मैं चाह रहा हूँ 2 शेर पेश कर दूं। अल्लाह हमें भी अमल की तौफीक अता फरमाए और आपको भी। ये मोमिन की शान हो, ये मोमिन की शान हो, ईमानी पहचान हो, इश्क नबी हो दिल में, होठों पे कुरान हो। ये मोमिन की शान हो, ईमानी पहचान हो, इश्क नबी हो दिल में, होठों पे कुरान हो। और ये शेर अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए कुरान और हदीस की रोशनी में। आका की सुन्नत प्यारी, चेहरे पे रखो दाढ़ी। आका की सुन्नत प्यारी, चेहरे पे रखो दाढ़ी। कपड़े इस्लामी पहनो, सीखो परहेजगारी, और खाओ हलाल चीजें, छोड़ो शराब तारी। अरे कुछ तो डरो अल्लाह से, ये है हराम कारी। तो दोज़ख से निकलो तुम तो, दोज़ख से निकलो तुम तो, जन्नत के मेहमान हो। ये मोमिन की शान हो, ईमानी पहचान हो, इश्क नबी हो दिल में, होठों पे कुरान हो। समझ में आ रहा आप लोगों के? तो तड़प के कह दीजिए या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। और ये शेर सुनिए, आने वाली रात जुमा में इमाम साहब से आपने खिताब समाअत किया कि आने वाली रात शब कद्र की रात है, बड़ी मुतबर्रक, मोहतरम, अजीमुशान, इज्जत वाली रात है। अगर आपने उस रात की कदर कर लिया तो आप कदर वाले हो जाएंगे, आप मोहतरम हो जाएंगे, इज्जत वाले हो जाएंगे। यहाँ भी कामयाब, वहां भी कामयाब, यहाँ भी समाज में आपकी कदर बढ़ जाएगी और अल्लाह उसके रसूल के यहाँ भी आपकी इज्जत, माशाअल्लाह, आपकी शान, आपकी कदर। लेकिन आइए आकाए कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, ये शेर मैं आपको सुना दूं इससे पहले कि आने वाली जो रात है, अगर माँ को किसी ने गाली दिया, माँ को किसी ने सताया, माँ को किसी ने तकलीफ दिया, फिर वो शब कद्र की रात में नमाज पढ़े तो उसकी नमाज कबूल नहीं होगी। फिर वो नफली रोजा रखे, रोजा कबूल नहीं, जब तक के माँ बाप से वो माफी न मांगे, जब तक के माँ बाप के कदम को पकड़ के कहे ना हमसे गलती हो गई, हमसे खता हो गई, आप मुझे माफ कर दें, जब तक वालिदैन माफ नहीं करेंगे, जिंदगी भर सजदा करता रहे, नमाज कबूल नहीं होगी। ये शेर सुन ले और अमल करने की अल्लाह हमको आपको तौफीक अता फरमाए। घर में काबा मदीना, माँ बाप की सूरत है। अल्लाह पैसा दे तो हज कीजिए, मदीना वही जाते जिसे मदीने वाले सरकार बुलाते, जिसे मदीने वाले सरकार बुलाते। हिंदुस्तानी कहावत में अजमेर वही जाते जिसे ख्वाजा बुलाते, अकीदा कहता मदीना वही जाते जिसे आका बुलाते। हजरात, आप मदीना जाए अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी खुशी की बात है। लेकिन अगर माँ को सता के गए हैं, बाप को सता के गए हैं, माँ नाराज है, बाप नाराज है, खाने काबा का तवाफ कर लिया, हजरे अस्वद का बोसा दे दिया, सफा मरवा की सही कर लिया, जिंदगी भर सजदा करते रहे, तिलावत करते रहे, नमाज पढ़ते रहे, खैरात करते रहे, ज़कात अदा करते रहे, गरीबों के आंसू को पूछते रहे। मेरे आका फरमाते हैं, अगर माँ बाप नाराज है तो अल्लाह भी नाराज है।
پھر اس کا حج قابل قبول نہیں ہے. اب در رسول پہ پہنچا. در رسول گنبد خضرا سے آواز آئے گی، اے آنے والا، ہندوستان سے آنے والا میرا غلام، سنو، خانہ کعبہ کا طواف تو کر لیا، حجر اسود کا بوسہ دے دیا، صفا مروا کی صحیح کر لیا، سب کچھ کر لیا، لیکن یہ بتا اپنے ماں باپ کو راضی کر کے آیا ہے کہ نہیں آیا ہے؟ ماں باپ کے قدموں کو بوسہ دے کے آیا ہے کہ نہیں آیا ہے؟ آقا فرماتے ہیں اگر تم سے تمہارے ماں باپ ناراض ہے تو خانہ کعبہ کا طواف چہرے پہ مار دیا جائے گا، قرآن پاک کی تلاوت چہرے پہ پلٹ کے مار دی جائے گی، سجدہ مار دیا جائے گا، رکوع مار دیا جائے گا، عبادت رائگاں کر دی جائے گی. تو حضرات آنے والی جو رات ہے اس رات میں چاہو آپ، اللہ نہ کرے ہم میں سے کوئی شرابی ہو تو میں یہ کہتا ہوں کہ آپ اس دن پاک و صاف ہو کر نہا دھو کر بھی نماز پڑھو گے، جب تک کہ اپنے شراب سے توبہ نہیں کر لو گے تمہاری نماز قبول نہیں ہوگی، تمہارا سجدہ قبول نہیں ہوگا. وہ توبہ کی رات ہے. اگر آپ کسی پڑوسی کو ستاتے ہو تو یقیناً آپ اپنا دل صاف کر لو، وہ پڑوسی سے کہو مجھ سے غلطی ہو گئی ہے. ماں باپ کو ستاتے ہو، ماں باپ کو راضی کرنے کی کوشش کرو، اس کے بعد آپ نفل کی نماز پڑھو گے، تب جا کے کامیابی ملے گی، ورنہ ایسے نہیں ملے گی. تو یہ شعر سنیے اور عمل کرنے کی توفیق اللہ آپ کو ہم سب کو عطا فرمائے. گھر میں کعبہ مدینہ ماں باپ کی صورت ہے، باپ دروازہ ہے، ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے. حضرات آپ ہم سے کہتے ہیں مولانا صاحب دعا کرنا میرے کاروبار میں برکت ہو جائے. امام صاحب سے کہتے ہیں امام صاحب نماز میں دعا کر دینا، میں نے دکان چھوٹی سی کھولی ہے، برکت کی دعا کر دینا. امام صاحب میں نے گھر بنایا ہے، اپنا قدم ڈال دینا میرے گھر میں برکت ہو جائے. میں یہ کہتا ہوں امام صاحب سے بالکل حق ہے، آپ نے کہا ہے، کہنی چاہیے، محبت کا طریقہ اور تقاضا یہی ہے. لیکن امام صاحب سے پہلے جو دعا بیٹے کے حق میں قبول ہوگی نہ کسی پیر کی ہوگی، نہ خواجہ کی ہوگی، نہ غوث کی ہوگی، اس سے پہلے بیٹا کے حق میں ماں کی دعا قبول ہوگی. ماں کی دعا، اگر ماں دعا کر دے، ماں مچل کے آنچل اٹھا کے کہہ دے مولا میرے بیٹے نے چھوٹی سی دکان کھولا ہے، مولا اپنے رحم و کرم سے بڑی دکان بنا دے، مولا ان کے کاروبار کو وسیع کر دے، تو قسم خدا کی عقیدہ ایمان کہتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ ماں کی دعا کو رد نہیں کرتا. میرے آقا فرماتے ہیں جس ماں کے چہرے پہ جھریاں گالوں میں پڑ جائے اور بال کی سفیدی پڑ جائے، اگر وہ ماں بیٹا کے لیے دعا کرتی ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ اپنے رحم و کرم سے باب اجابت کو کھول دیتا ہے، اس کی دعاؤں کو قبول فرما لیتا ہے.